अकाल, अस्सलाम वालेकुम जनाब, कैसे हो आप सभी? होप सो गाइस यू ऑल आर डूइंग एब्सोल्युटली ग्रेट एंड फाइन। वीडियो को देख के आप सब लोग हैरान तो हो ही गए होंगे, शायद आपको डर भी लगे, डरने वाली बात है अभी। वीडियो का टाइटल है क़यामत से पहले आखिरी रमजान की निशानी। भाई साहब क्या होगा रमजान में ऐसा कि आखिरी। आपको लग जाएगा पता कि क़यामत आने वाली है। तो हाँ, देखते हैं ऐसी वीडियो और फिर वो करते आपकी हैं लाइफ बाकी की बातें आखिरी डिस्कस। रमजान होगी जो सही बात है, तो उसको करते हैं प्ले। दोस्तों, कुरान पाक की सूरह मोमिन में अल्लाह ताला इरशाद फरमाते हैं कि बेशक क़यामत जरूर आने वाली है, इसमें कोई शक नहीं, लेकिन अक्सर लोग नहीं मानते। दोस्तों, क़यामत एक अरबी जुबान का लफ्ज है Yes. जिसके लग़वी मानी खड़ा करने के हैं, यानी मुर्दों को कब्रों से खड़ा करना, यानी दोबारा जिंदगी लौटाना। ताहम क़यामत इस कायनात की मुकम्मल तबाही की तरफ इशारा करती है, जिसके बारे में तमाम अनबिया अलैहिस्सलातु वस्सलाम अपनी उम्मतों को आगाह करते आए हैं। लेकिन दोस्तों, आज मगरबी माहिरीन फल्कियात भी इस नतीजे पर पहुंच चुके हैं कि इस कायनात ने बिलाखिर एक न एक दिन फना हो जाना है, जिसकी वो मुख्तलिफ तौजीहात पेश करते हैं। कोई साइंसदान सूरज का ईंधन खत्म हो जाने पर जमीन पर क़यामत बर्पा होने की पेशीन गोई करता है, तो कोई किसी बड़े ब्लैक होल को जमीन पर जिंदगी के खात्मे का जिम्मेदार ठहराता है। लेकिन ये बात तो तय है कि जिसकी इब्तदा हुई है उसे अपने इख्तिताम को भी पहुंचना है। बहसियत मुसलमान क़यामत और रोज़े मैशर पर ईमान लाना हमारे लिए लाजमी है। क़यामत कब आएगी, किस तरह कायम होगी, ये बात अल्लाह ताला के सिवा कोई नहीं जानता। अलबत्ता तमाम अनबिया अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने इसके बारे में कई निशानियां अपनी उम्मतों को बताई हैं। हमारे नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी इंसानों को क़यामत की बहुत सी निशानियों से आगाह किया है, जिन्हें अपने ज़मानों के एतबार से 3 दर्जात में तकसीम किया जाता है। पहला दर्जा अलामात बैदा कहलाता है, जो उन अलामात पर मुश्तमिल है जो क़यामत से बहुत पहले ज़ाहिर होंगी, जबकि दूसरा दर्जा अलामात मुतवस्सता या अलामात सुगरा भी कहलाता है। ये अलामात क़यामत से कुछ अरसा पहले ज़ाहिर होंगी। इसके बाद तीसरा दर्जा अलामात करीब या अलामात कुबरा कहलाता है। ये अलामात तब ज़ाहिर होंगी कि जब क़यामत सर पर आन खड़ी होगी। दोस्तों, अगर हम रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बताई हुई अलामात बैदा की बात करें तो हमें पता चलता है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बताई हुई अलामात दौरे हाजिर में हूबहू पूरी होती नजर आ रही हैं। मिसाल के तौर पर सही मुस्लिम की एक अहादीस मुबारका है कि लौंडी अपनी मालकन को जन्म देगी और ये कि तू देखेगा कि बरहना पा नंग धड़ंग मोहताज बकरियां चराने वाले ऊंची ऊंची इमारतें तामीर करेंगे। दौरे हाजिर में ये 2 अलामतें हूबहू पूरी होती नजर आ रही हैं। दोस्तों, आजकल किराए की कोख एक आम रिवाज बन चुका है, जिसमें एक औरत की कोख किराए पर ली जाती है और ये औरत अपने मालिकान के बच्चों को जन्म देती है। शाहरुख खान का छोटा बेटा अब्राहम इसकी एक अहम मिसाल है। इसके अलावा अरब में घूमने वाले नंग धड़ंग बद्दुओं की फलकबोस इमारतों ने इस हदीस मुबारका के दूसरे हिस्से पर भी मोहर सबत कर दी है। अब इसी तरह की कुछ और हदीस मुलाहिजा कीजिए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मेरी उम्मत में कुछ लोग ऐसे होंगे जो रेशम, मैनोशी और गाने बजाने को हलाल समझेंगे। बहवाला बुखारी शरीफ। खुदगर्जी और लालच मुआशरे में आम होंगे। बहवाला सही मुस्लिम। तलाक एक मामूली बात समझी जाएगी। बहवाला अहवाले यौमुल क़यामा। जिनसी बेरहरवी आम होगी। बहवाला बुखारी शरीफ। जब क़यामत बर्पा होगी तो जनाकारी लोगों का मामूल होगी। बहवाला किताबुल फितन। मर्द औरतों की और औरतें मर्दों के रूप धारेंगी। बहवाला दुर्रे मंसूर जलालुद्दीन सयूती। लोग हम जिन्स परस्ती में मुब्तला होंगे। बहवाला अल मुत्तकी अल हिंदी। लोगों पर एक ऐसा वक्त भी आएगा जब इस बात की परवाह नहीं रहेगी कि आया कोई हलाल कमा रहा है या हराम। बहवाला बुखारी शरीफ। हजरत अनस रज़ियल्लाहु ताला अन्हो से रिवायत है कि हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि क़यामत तब तक कायम ना होगी जब तक ज़माने आपस में करीब ना हो जाएं। बस साल महीने के बराबर हो जाएगा और महीना हफ्ते के बराबर, हफ्ता दिन के बराबर, दिन घंटे के बराबर और घंटा एक चिंगारी की तरह जो चमक कर फौरन बुझ जाती है। बहवाला तिरमिज़ी शरीफ। दोस्तों, आज दुनिया का हर आदमी वक्त की कमी और उसके जल्द गुजर जाने की शिकायत करता है, जो क़यामत की इस अलामत के पूरा हो जाने की एक वाज़े दलील है। इसके अलावा नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दुनिया में आने वाले आखिरी रमज़ानुल मुबारक के हवाले से भी
واضح نشاندہی فرمائی ہے۔ یہ رمضان المبارک تاریخ انسانی میں آنے والا آخری رمضان ہوگا، جس کے بعد یہ پاک اور بابرکت مہینہ کبھی نہیں آئے گا، جس کے بعد یہ زمین اور اس پر بسنے والی مخلوقات 1 سال کے عرصے کے اندر ختم ہو جائیں گی۔ کتاب الفتن میں حضرت نعیم بن حماد رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ قیامت سے قبل ایک رمضان ایسا بھی آئے گا جس میں عوام الناس کو ایک زوردار آواز سنائی دے گی۔ یہ آواز اس قدر خوفناک اور زوردار ہوگی کہ جسے سن کر انسانوں سمیت دیگر مخلوقات سہم جائیں گی اور اس کھوج میں پڑ جائیں گے کہ یہ آواز کیسی تھی اور کہاں سے آئی، لیکن کوئی بھی اس آواز کی کھوج نہ لگا سکے گا۔ سن لو کہ جس رمضان المبارک میں ایسی آواز سنائی دے جس کی کھوج نہ لگائی جا سکے، تو اس کے بعد 1 سال کا رزق اپنے گھر میں جمع کر لینا، کیونکہ اس کے بعد دنیا سے رزق اٹھا دیا جائے گا اور لوگ بھوکے رہیں گے۔ دوستو، قیامت کا آنا ایک یقینی امر ہے اور ہم مسلمان اس بات پر ایمان رکھتے ہیں کہ یہ کائنات اللہ تعالیٰ نے خاص مقصد کے لیے بنائی ہے اور انسان کو اشرف المخلوقات بنا کر بھیجا تاکہ وہ اچھے اعمال بجا لائے۔ یہ بعض سائنسی نظریات کے مطابق یوں ہی اور اتفاق سے وجود میں نہیں آ گئی۔ پھر ان اچھے اعمال کی جزا کے لیے یا برے اعمال کی سزا کے لیے ایک یوم حساب ہونا بھی لازم ہے۔ کیا انسانوں کو اس دنیا میں بھیج دیا جاتا اور وہ نیک اعمال کرتے اور جو دل کھول کر نافرمانی کرتے انہیں ان کی جزا و سزا سے محروم کر دیا جائے؟ یقیناً نہیں، اور اللہ تعالیٰ کی صفت عادل و مقصد کے خلاف بات ہے۔ اور چونکہ یہ دنیا امتحان گاہ بنائی گئی، اس میں یہ بھی ممکن نہیں کہ رزلٹ کا اعلان کمرہ امتحان میں ہی کر دیا جائے۔ روئے زمین پر جو کچھ ہے ہم نے اسے زمین کی رونق کے باعث بنایا ہے کہ ہم انہیں آزما لیں کہ ان میں سے کون نیک اعمال والا ہے۔ اس پر جو کچھ ہے ہم اسے ایک ہموار صاف میدان کر ڈالنے والے ہیں۔ جب آسمان پھٹ جائے گا اور اپنے رب کے حکم پر کان لگائے گا، جب سورج لپیٹ لیا جائے گا اور جب تارے بے نور ہو جائیں گے، میں قسم کھاتا ہوں قیامت کے دن کی۔ یہ تمام اور انہی جیسی بے شمار آیات بینات قیامت کے وقوع کے یقینی ہونے پر دلالت کرتی ہیں۔ ایسا نہیں ہے کہ انسان دنیا میں آیا بس منمانیاں کرے اور ختم، کوئی باز پرس نہ ہو، نہیں، بلکہ ایسی احمقانہ بات مشرکین مکہ بھی کہا کرتے تھے کہ کیا جب ہم مٹی اور ہڈیاں ہو کر ریزہ ریزہ ہو جائیں گے تو کیا از سر نو پیدا کیے جائیں گے؟ سورہ بنی اسرائیل میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا، ہاں، خواہ پتھر یا لکڑی یا تمہارے خیال میں اس سے بھی کوئی سخت چیز ہو جاؤ۔ قرآن مجید اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ہمیں قیامت، اس کی علامات صغرا و کبرا اور دیگر فتنوں سے آگاہ کیا ہے۔ رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، میں اور قیامت ایسے بھیجے گئے جتنا شہادت والی انگلی اور درمیانی انگلی ایک دوسرے کے قریب ہیں، بحوالہ صحیح بخاری۔ یعنی آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم خاتم النبیین ہیں، مسلمان آخری امت ہیں، اور اس کے بعد قیامت کا وقت قریب ہی قریب ہے۔ سورہ الانبیاء میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، لوگوں کے حساب کا وقت قریب آ گیا ہے اور وہ غفلت میں منہ موڑے ہوئے ہیں۔ اسی طرح سورہ الاحزاب میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، وہ آپ سے قیامت کے بارے میں پوچھتے ہیں، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کہہ دیجئے کہ اس کا علم اللہ ہی کو ہے، اور آپ کو کیا خبر، ممکن ہے کہ وہ بہت ہی قریب ہو۔ لیکن قیامت سے پہلے ان نشانیوں اور علامات کے ظہور ہونے میں کچھ شک نہیں جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنی مبارک زبان سے ہمیں بتائی ہے۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، ان فتنوں سے پہلے جلدی جلدی نیک کام کر لو جو اندھیری رات کے ٹکڑوں کی طرح ہوں گے۔ آدمی صبح مومن ہوگا اور شام میں کافر، یا شام میں مومن ہوگا اور صبح میں کافر، اور انسان دنیاوی ساز و سامان کے بدلے میں اپنا دین فروخت کر دے گا۔ یہ بات آج ظاہر ہے کہ لوگ دنیاوی مال و متاع کے پیچھے ہر بات لٹا دینے کو تیار ہیں، اور ان کے ہر کام کا محور و مرکز دنیاوی ساز و سامان ہی ہوتا ہے۔ جس معاملے میں بھی دیکھ لیا جائے، اکثریت کا یہی حال ہے۔ رشتے و تعلق داریاں ہوں، مال و زر کے حصول کے لیے اوپر سے اوپر اور آگے سے آگے ہی نظر جاتی ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، ہر امت کے لیے ایک فتنہ ہے اور میری امت کا فتنہ مال ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اگر ابن آدم کے پاس مال کی 2 وادیاں ہوں تو وہ تیسری کا خواہش مند ہوگا۔ اسی طرح عالمی سطح پر بھی دیکھا جائے تو وہاں بھی مختلف قوموں اور ملکوں کے درمیان معاشی کشمکش ہی جاری رہتی ہے، اور ایک دوسرے کو نیچا دکھانے اور نقصان پہنچانے کی سازشیں کی جاتی ہیں۔ تو دوستو، امید کرتے ہیں کہ ہماری آج کی قیامت کی نشانیوں کے حوالے سے یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔
इस वीडियो की पसंदीदगी के इजहार के लिए इस वीडियो को लाइक करें। सो इन्होंने बताया कि क़यामत के पहले की जो आखिरी रमज़ान होगी इसकी निशानी, तो निशानी उन्होंने वही बताई हैं, बट कुछ नई निशानी मतलब जो हमें मतलब नहीं पता जो चली मेन बात है है कि रमज़ान से रिलेटेड निशानी, हाँ कि रमज़ान में कुछ आवाज़ ही आएगी, अजीब सी आवाज़, और उस आवाज़ को हाँ जज नहीं कर पाएगा कोई भी कि यस कौन सी आवाज़ है। या हाँ अगर आपको नहीं पता लगे कि ये आवाज़ कौन सी है, कहाँ से निकली, तो समझ जाना दैट मीन कि क़यामत आने वाली है। और एक यस साल का रिस्क, मतलब कि एक साल का राशन ओह पानी पैसा वगैरह सारा इकट्ठा करके रख डर लेना, लग रहा है क्योंकि एक यार। साल तक सभी भूखे ही रहेंगे फिर। और जो बाकी इन्होंने रीज़न बताए वो हम थोड़े बहुत लगभग सुन भी चुके हैं कि लोगों को होश आवाज़ नहीं रहेगी, लोग यहाँ भाग रहे, किसी को क्या नहीं पता होगा कौन गलत कर रहा है कौन सही कर रहा है ना, कि सुबह बेनमाजी नमाजी होंगे, कुछ ऐसी ऐसी हाँ चीज़ें हैं, बहुत सी चीज़ें, बहुत से फैक्ट्स होंगे यस ऐसे ऐसे, है ना, जी कि लोग पैसों के पीछे पागल हो जाएंगे, कोई कुछ करेगा, किसी को किसी से हम्म मतलब नहीं होगा। तब क्या बताएगी जब धरती पे, मतलब ऐसा बोल सकते हैं कि अत्याचार बढ़ जाएगा जब अर्थ पे, तो ये सब चीज़ें होंगी। और एक बात उन्होंने बताई कि जो चीज़ बनी है वो ख़त्म होएगी, ऑब्वियस सी बात है। तो पता नहीं कब आती है क़यामत या नहीं आती है, तो इसके बारे में किसी को नहीं पता है, सिर्फ ऊपर वाले को ही पता है, जिसने सभी को पैदा किया है वही लेके आएगा अगर आई यस तो। बस ये है कि सब कुछ अपनी तरफ से अच्छा करो, सो दैट आपको अगर आए भी क़यामत तो आपको उस चीज़ से बाद में उस चीज़ का पछतावा ना हो, क्योंकि डे ऑफ जजमेंट वही होगा, तो आप ये ना आपको जहन्नुम में जाना पड़े। तो होप सो सभी की सभी हम जन्नत में जाएं, वहाँ पे मिलें, वहाँ पे मैं दोबारा से रिएक्शन बनाऊंगा, आप देखना हमारे साथ। तो बाकी तो फिलहाल इस वीडियो में गाइस, थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग द वीडियो, मिलते हैं बाय नेक्स्ट वीडियो में। बाय।